बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं वर्ल्ड पॉइंट और मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद घुमन। नाजरीन, आज मॉस्को में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जुमा खान मरी साहब। डॉक्टर जुमा खान मरी आज़ाद बलोच तहरीक का हिस्सा बने और अरसा 2 साल पहले पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम में दाखिल हुए और 2 साल से वो अपनी जद्दोजहद कर रहे हैं और अपने बलोच भाइयों को जो भटके हुए हैं उनको राह रास्त लाने पे अपनी जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। इन्होंने 2 साल के अरसे में ही इस दौरान अपनी किताब लिख रहे थे और किताब तकमील के आखिरी मराहल में है और उम्मीद की जा रही है, और ये भी डॉक्टर जुमा खान मरी साहब से पूछेंगे कि ये जनवरी में इसकी रूनुमाई का इरादा रखते हैं। और डॉक्टर जुमा खान मरी की ये आने वाली किताब में बहुत बड़े इंकशाफात होंगे और ये डॉक्टर जुमा खान मरी इन्होंने इसमें क्या क्या लिखा और क्या इन्होंने दुनिया को दिखाने के लिए और अपने बलोचिस्तान में रहने वाले बलोच भाइयों और बलोच नौजवान नस्ल के लिए इन्होंने क्या कुछ लिखा, ये भी इनसे सवालात करेंगे। और चलते हैं डॉक्टर जुमा खान मरी साहब की जानब और उनसे पूछते हैं कि डॉक्टर जुमा खान मरी की ये आने वाली किताब कैसा वलवला इंगेज तहलका मचाएगी। जी डॉक्टर जुमा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर जुमा साहब, आप 2 साल से हम देख रहे हैं आप बड़ी जद्दोजहद कर रहे हैं। आप यूरोप भी गए, आपने बलूचिस्तान के लिए बड़ी स्ट्रगल की, अपने भटके हुए जो नौजवान नस्ल है, जो बलोची भाई हैं, इनके लिए जो इक़दाम कर रहे हैं वो काबिल दीद हैं। तो ये ज़रा आप जो पीछे चले जाएं 2 साल पहले, तो क्या हालात थे बलूचिस्तान के, उस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। जी, पिछले 2 साल से जब मैं इस तरफ आया तो हालात काफ़ी बदले। पहले तो आपको पता है कि हालात बहुत ख़राब थे बलूचिस्तान में, और आए रोज़ कोई धमाका, कोई दहशतगर्दी, इस तरह के वारदात होते थे। जब से माशाल्लाह मैं इस तरफ आया तो बहुत सारे बलोचों ने मेरी बात सुन ली और जो भी मैंने कहा वो बात उन तक पहुंच गई है। माशाल्लाह आजकल बलूचिस्तान के हालात बहुत पुरअमन हैं। आप देख रहे हैं टीवी में, और दहशतगर्दी तकरीबन 90% ख़त्म हो गया है। और तो आप समझते हैं कि ये दहशतगर्दी कराने में कौन से बैरूनी हाथ मुलव्वस थे कि बलूचिस्तान के अंदर से ही कोई ताकतें थी? जी, ज़ाहिर है कि पाकिस्तान एक जियोपॉलिटिकल कंट्री है। बहुत सारे सुपर पावरों और दुनिया के इक़्तिसादी जो हालात हैं, जिस तरह सीपैक है, ग्वादर पोर्ट है, तो ये हमारे बहुत सारे जो हम दुश्मन किसी को नहीं है, हम किसी को दुश्मन नहीं कहते। बहुत सारे ऐसे मुल्क हैं जो पसंद नहीं करते ये पोर्ट को, ना हमसाया मुल्क बर्दाश्त करते हैं। ज़ाहिर है हिंदुस्तान जो है ना, जिसका नाम हम लेते हैं, तो उनको बिल्कुल ये सीपैक डाइजेस्ट नहीं होता है। इसलिए वो इसको कमज़ोर करने के लिए, इनको मतलब पीछे धकेलने के लिए कुछ बलोचों को पैसे के लालच देकर दहशतगर्दियाँ करवा रहे थे। हालांकि बलूचिस्तान के एक जेन्युइन जो बलोचों का एक डिमांड है अपने हुकूक का, वो तो ठीक है। सिंधी भी हुकूक अपने मांगते हैं, पंजाबी मांगते हैं, पश्तून भी मांगते हैं। पाकिस्तानी आइन के मुताबिक अपने कोई भी हुकूक मांग ले वो जायज़ है, लेकिन एक्सट्रीम में जाना, दहशतगर्दी करना, अपने भाइयों को मरवाना, किसी और के खातिर अपने भाइयों को मरवाना, मैंने सोचा कि ये बहुत हद होगी है इसकी, इसलिए मैंने उस रास्ते को छोड़ दिया। और माशाल्लाह जी, आपने 2 साल पहले पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया और पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम में आ गए। तो डॉक्टर साहब, आप किताब आपने लिखी है, किताब कब रूनुमाई होगी? जी, ये किताब का मैं बहुत पहले से सोच रहा था। इसके लिए मैंने मटेरियल भी जमा की थी, काफ़ी मैंने सोचा और इस पर काफ़ी वर्क किया पिछले 2 साल से। तो इंशाल्लाह ये इनकी लॉन्चिंग हम शुरू करेंगे इंशाल्लाह 23 जनवरी को इस साल। तो मेरे 2020 में 23 जनवरी। तो ये आपकी आप बीती है इसमें कि आपने कोई हकाइक पर मबनी कोई दस्तावेज़ बनाई है आपने? देखिए, इस किताब को मैंने इसलिए लिखा है कि ये बलोच अवाम, बलोच नौजवान और पाकिस्तानी अवाम को ये दिखाने के लिए कि हिंदुस्तान और जो बाहर बैरूनी मुल्क, कितने मुल्क इन्वॉल्व हैं इस पाकिस्तान को डाउन करने के लिए, बलूचिस्तान को दहशतगर्दी में तब्दील करने के लिए, खुदा न खास्ता पाकिस्तान को एक नया सीरिया बनाने के लिए। इस किताब में मैंने कोशिश की है वो सारे हक़ाइक़
سارے جو مطلب میرے نظر سے گزرے پچھلے 20 سال سے کہ کیا ہو رہا ہے بلوچستان کے اندر، بلوچوں کو کس طرح مطلب وہ ایک اسکیپ گوٹ بنا کر بلوچوں کو مروایا جا رہا تھا. تو اس کتاب میں انشاءاللہ پڑھنے والے کے لیے بہت ساری سوچ اور فکر کی سامان ہے. ڈاکٹر صاحب بلوچ رہنماؤں کو لیے اور بلوچ جو نوجوان نسل ہے بلوچستان میں، کیا اس پہ مثبت اثرات پڑیں گے آپ کی اس کتاب سے؟ بالکل، یہ کتاب اگر بلوچ نوجوان پڑھیں گے تو ان کو یہ علم ہوگی کہ یہ تحریک کیسے شروع ہوئی اور اس کو بعد میں کس طرح ہندوستان نے ہائیجیک کر دیا، بلوچوں کو یرغمال بنا دیا، بلوچ تحریک کو اور بلوچ عوام کو انہوں نے کس طرح بیوقوف بنانے کی کوشش کی. تو اس کتاب میں بہت سارے حقائق ہیں، بہت ساری انفارمیشن ہے. بلوچ نوجوان جب یہ کتاب پڑھیں گے اور دیکھیں گے، انالائز کریں گے، سوچیں گے کہ اس میں بلوچ تحریک کو کس طرح بلوچ کو بیوقوف بنانے کے لیے ہندوستان اور دوسرے پاوروں نے کس طرح مطلب ایک چال چلائی تھی. انشاءاللہ وہ چال ناکام ہو گئی ہے. آپ نے دیکھا وہ کلبھوشن نے جو انکشاف کیے ہیں، اور اس کے سوا بہت سارے اس طرح کی چیزیں ہیں جو اس کتاب میں ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی کتاب میں اگر آپ نے بیرونی طاقتوں کو ننگا کیا، آپ نے وہ جو ہاتھ جو بیرونی طاقتوں کے دہشت گردوں کے ساتھ ملے ہوئے تھے، جو کٹ پتلی بنایا ہوا تھا بلوچستان میں جنہوں نے، ان کو آپ حقائق دنیا کے سامنے لائیں گے، تو کیا بیرونی طاقتوں کے جو پروپیگنڈا ہے پاکستان کے بارے میں، اس کا خاتمہ ہوگا؟ جی، خاتمہ تو یہ زندگی ہے، کسی چیز کا خاتمہ نہیں ہوتا ہے. ظاہر ہے کہ وہ اپنے ٹیکٹک بدلیں گے، وہ اپنے کوئی اور چال چلائیں گے. تو اس کتاب میں سارے حقائق ہیں، کس طرح کس ملک نے کیا کیا پاکستان کے خلاف، بلوچوں کو کس طرح اکسایا، اور باقی پاکستان میں کس طرح کے جو ہے حالات خراب کرنے میں کس نے کیا ہاتھ ہے. تو یہ کتاب جب آدمی ایک بیسیکلی ایک اینالائزنگ کتاب ہے، جس کو ایکسپرٹ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اس کو اسکول کے لیے بھی استعمال کی جا سکتی ہے، اس کو مطلب سیاسی لیکچروں میں بھی استعمال کی جا سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب کس زبان میں آپ نے یہ کتاب لکھی؟ بیسکلی تو انگلش میں ہے. میرا جہاں تک ارادہ ہے کہ اس کو رشین میں بھی ٹرانسلیٹ کریں گے. میری کہیں کچھ دوستوں سے بات ہوئی چائنا میں، وہ چائنیز میں بھی ان کو ٹرانسلیٹ کرنا چاہتے ہیں. تو ظاہر ہے پاکستان میں اردو میں بھی ٹرانسلیٹ. کتاب کا نام بتائیں جی. کتاب کا نام آپ کو جلدی ملے گا. اس کتاب میں بیسکلی نام یہ ہے کہ ہاؤ ٹو ایکسپوز دا انیمی. مطلب تو ڈاکٹر صاحب آپ اس کتاب کی رونمائی کہاں کریں گے؟ پہلے تو جس طرح یہاں پہ پبلش ہوگا تو پہلے ماسکو میں ہوگا، اس کے بعد لندن میں ان کو سرمنی ہوگی، اس کے بعد شاید دبئی میں کریں گے. تو اس طرح بہت سارے جگہ ہوں گے جہاں پر یہ کتاب کی لانچنگ ہوگی. بہت شکریہ جی. ڈاکٹر جمعہ خان مری ہمارے ساتھ تھے. آپ نے باتیں سنی کہ ڈاکٹر جمعہ خان مری بلوچستان میں ہونے والے جو دہشت گردی ہے، جو ظلم و ستم، جو قتل و غارت ہوئی ہے، اس کو دنیا کے سامنے لانے کے لیے وہ کتاب لکھ رہے ہیں، اور جنوری میں اس کی رونمائی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر جمعہ خان مری کی کتاب آتی ہے اور کیا اس میں انکشافات ہوتے ہیں. اپنے میزبان شاہد گمن کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.